हमारा जिन बुजुर्गों के साथ ताल्लुक़ है, जैसे कि आप फरमा रहे थे, सारे बयान का खुलासा ये था कि पीरों के पीर, पीर दस्तगीर, पीर रोशन ज़मीर, सैयदना गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपको देखें, इधर पाक पदन शरीफ नज़र करें, लाहौर की सरजमीन पे दाता अली अजमेरी की तरफ देखें, और आगे अजमेर शरीफ चले जाएं, दिल्ली चले जाएं, जो हमारे बुजुर्ग हैं, जिस बुजुर्ग को भी देखें वो आलम पहले है, वली बात है। बल्कि वली होता ही वो है जिसे अल्लाह पाक इल्म का नूर अता कर दे, और इल्म होता ही वो है। इल्म का माना जानना नहीं होता, ये एक तो है ना, ये लुग़वी माना है कि इल्म का माना है तो जानना, लेकिन इल्म है क्या? आप इल्म नूर, इल्म उस नूर का नाम है। वो नूर कहाँ है? वो नूर जो है कल्बे मुस्तफ़ा हुज़ूर इस्लाम के कल्बे अतर के अंदर जो नूर है, मरकज़े अनवार हुज़ूर के ज़ात अक़दस है। कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, वो सरापा नूर है, और उस नूर का मंबा और मरकज़ जो है, बात दिल की हो रही थी तो कल्बे मुस्तफ़ा हुज़ूर का दिल अतर जो है, ये नूर का मरकज़ है। यही वजह है कि बरेली के ताजदार इमाम इश्क मोहब्बत, वो पता नहीं कौन सा वक़्त था जब आपकी कलम से वो शेर निकला, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाख और जाने रहमत का ऐसा तज़किरा हुआ, ऐसी तरकीब थी, पूरे नातों के दीवान इस पर सदक़ किए जा सकते जो तरकीबा नाज़र ने। और जहाँ कहीं कलमा पढ़ने वाले मौजूद हैं, जहाँ कहीं मोहब्बत वाले मौजूद हैं, वहाँ पे मुस्तफ़ा जाने रहमत का सलाम भी आपने उस सलाम के अंदर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उलिया पाक को आपके सर की चोटी से, आपके मुँह मुबारक से, आपकी जबीन अक़दस की तारीफ की, आपके मुबारक दंदान मुबारक की बात की, आपकी जुल्फ़ों की बात की, आपके रुखसारों की बात की, आपके लाभाए मुबारक की बात की, आपके मुबारक दस्ते अनवर की बात की, आपके बाजुओं की बात की, आपके सीना की बात की, आपके पुश्ते अनवर की बात की, आपके सारे जिस्म की पाँव की तलियों के नाखूनों तक की बात करते करते दरमियान में जब कल्बे अतर का जिक्र आया, हज़ूर अकरम के दिल की बात आई, तो 150 रूम के माहिर वो इमाम इश्क मोहब्बत कलम रोक के बैठ गए कि आमद रिज़ा ये किसकी बात कर रहा है, किसके कल्बे अतर की बात कर रहा है, किस दिल की बात कर रहा है? फिर सोच के कहा क्या कि दिल समझ से भरा है। कितना इल्म जानने वाले सोच में पड़ गए और कहते दिल समझ से भरा है। ये आम दिल तो नहीं है, ये मरकज़ माबते अनवार है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तजल्ली और जल की जलवागाह है, अल्लाह की रहमतों का मरकज़ है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत की सारी तवज्जुहात का मरकज़ जो है वो कल्बे अतर मुस्तफ़ा है। दिल समझ से भरा है, मगर यूं कहूं गुंचाए राज़े वहदत पे लाख दिल की शक्ल होती है। एक होता है फूल खिला हुआ, उससे पहले जो सूरत होती है उसको कहते हैं गुंचा। कली, तो कली जिस तरह होती है ऐसे बात होती है, दिल की शक्ल ये होती है। तो आला हज़रत ने तशबीह भी कैसी दी, एक तरफ आपका इल्म देखें, दूसरी तरफ फसाहत और बलागत देखें, तशबीहात देखें, इस्तिआरे देखें, अदबी ज़ुबान देखें, शेरी ज़ौक़ देखें। जिस संत आ गए हैं सिक्के बैठा दिए। तो आपने कहा कि वो दिल जो है देखने में भी हो, उसकी रंगत भी उसी तरह होती है। आप देखिए फूल, ये फूल अगर बंद हो तो वो कली की शक्ल होती है। कहा कि गुंचा, उसको गुंचा कहते हैं, कली को कहते हैं गुंचा है राज़े वहदत। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जो वहदत के असरार हैं, और सारे के सारे असरार जो हैं वो इस गुंचे के अंदर बंद हैं। और जिसको फैज़ मिलता है इल्म नूर मुक़्तबसुन,
من مشکات مصابیح مشکات نبوہ کہ حضور اکرم کے جو سینہ اقدس کا یہ سینہ ہے، اس کے اندر جو جلوہ گاہ ہے انوار کی، حضور کا قلب اطہر ہے، وہاں سے نور پھوٹتا ہے اور جہاں جس پر پڑ جائے سبحان اللہ، وہ نور کا مرکز بن جاتا ہے، علم کا منبع بن جاتا ہے۔ اگر وہ نور کی تجلیات اور شعائیں بغداد پہنچتی ہیں پھر عالم کیا ہو جاتا ہے؟ پھر یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ قرآن کی تفسیر لکھنے بیٹھتے ہیں تو 114 قرآن کی آیتیں ہیں، ہر مرتبہ بسم اللہ لکھی، 113 آیتوں پر بسم اللہ لکھی۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ پر بسم اللہ کی نئی تفسیر کی ہے۔ جیسی قرآن کی اس سورت کا مضمون ہے، فاتحہ کے مضمون دیکھا تو اس کا سارا خلاصہ بسم اللہ کا ترجمہ وہ کیا جس میں بسم اللہ کا ترجمہ پڑھ کر ہی سورہ فاتحہ کا مفہوم سمجھ میں۔ سورہ بقرہ بھی بسم اللہ لکھی تو بسم اللہ کا معنی وہ بیان کیا کہ سورہ بقرہ کی تشریح بسم اللہ کے معنی کی۔ لوگ ایک تفسیر بیان کرتے ہیں، 2 تفسیریں بیان کرتے ہیں، 10 تفسیریں بیان کرتے ہیں۔ اللہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ نور تھا نا، فیضان مصطفیٰ، قلب اطہر مصطفیٰ سے آنے والا نور تھا جس کا فیضان تھا کہ آپ نے ہر جگہ پر نئی تفسیر کی۔ پھر وہ باتیں جو زبان سے نکلتی تھی دل میں اثر کرتی۔ حاضرین محترم، ہمارا تعلق ان بزرگوں کے ساتھ ہے جو در مصطفیٰ کا راستہ دکھاتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ فیض لینا ہے تو گنبد خضرا کی مکین سے۔ اس لیے بریلی کے تاجدار نے ایک دعا کی اور اسی دعا کے ساتھ آمین کہیں اور ہم بات کو ختم کرتے ہیں۔ یا رسول اللہ چمک تو اسے پاتے ہیں، حضور کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں، یا رسول اللہ اللہ نے آپ کو اشتہار دیا ہے، اللہ پاک نے آپ کو شانیں دی ہیں، عظمتیں دی ہیں، اور رب نے آپ کو یہ بھی اللہ نے آپ کو فرمایا کہ حبیب تجھے نعمتیں دی ہیں تو پھر کیا امت سائل فلا تنہر، محبوب تجھے کھلانے دیے ہیں تو سائل تو آئیں گے تیرے پاس۔ کوئی علم کا سوالی ہوگا، کوئی عمل کا سوالی ہوگا، کوئی مال کا سوالی ہوگا، کوئی اولاد کا سوالی ہوگا، کوئی حاجتیں مانگنے کے لیے آئے گا۔ محبوب تیری بارگاہ میں جب آئیں امت سائل فلا تنہر، سائل کو خالی نہیں کرو۔ یا رسول اللہ، اللہ حضرت بھی کشکول گدائی لے کے حضور کی بارگاہ میں کھڑے اور عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ چمک تو اسے پاتے ہیں، سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے۔ اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضور دنیا سے پردہ پوش ہو گئے، اللہ حضرت کہتے ہیں لوگوں سنو، حضور کی ذات کو کیا سمجھتے ہو تم؟ یا رسول اللہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، وہ مرتبہ واللہ کہتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والا۔ اللہ نے ہمیں ایسے نبی عطا کیے۔ ہم محمد رسول اللہ کا معنی کیا کرتے ہیں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اسی عقیدے پر اور حضور کے جو انوار و تجلیات ہیں ان سے ہمیں فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔